عليكم. بعد كده باي. بعد السلام كده عليكم. وجود. عليكم السلام. بعد नमस्कार, मैं आनिशा बात कर रही हूँ पिशावर पाकिस्तान से. खुदा आपको इज्जत दे मेरी बहन. सबसे पहले तो आपको बहुत सलाम और बहुत दुआएं. मैंने आपको कुछ ही वक्त हुआ है सुनना शुरू किया है और मेरे जहन में बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन आज का मौका जो है आपने अभी खुद ही कह दिया कि आप मसाइब का जिक्र नहीं कर सकेंगे, लेकिन हम जो आपने सुना है, मैं सुनी हूँ, जी हमारी हम तक जो वाकई करबला पहुंचा है वो ज़रा मुख्तलिफ है. मैं ये नहीं कह सकती कि गलत है, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ तो सच्चाई होगी. मैं ये नहीं कह रही कि मैं खुद सुनी हूँ, इस वजह से मैं चाहती हूँ आपकी ज़बानी हम सुने कि आप बताएं. कि यहाँ पर बड़ी अजीब बातें हैं. कोई कहता है कि वो धोखे से गए और वापस आना चाहते थे, लेकिन मुझे लगता है वो दीन बचाने के लिए गए थे, जो मैंने पढ़ा है और जो सुना है मौलाना इसहाक साहब से. तो एक तो ये है आपसे दरख्वास्त कि अगर आप मुनासिब समझें तो ये मुहर्रम अच्छी का बात बस है, दिन. जी जी और ये अच्छी बात एक है. ये मेरी रिक्वेस्ट थी. दूसरी रिक्वेस्ट सवाल ये था मेरा कि अभी आपने कहा कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर से मेंबर तक जो है वो जन्नत का टुकड़ा है. तो ये अबू बकर और उमर जो हैं, ये कैसे, यानी ये भी तो वहीं दफन है ना. तो इस बात को हम कैसे लें. यानी एक ठीक तरफ है भाई मैंने साहब. आपके वजह से सामा वाले सारे लेक्चर सुने हैं, तो ये जी मुझे एक चीज कंफ्यूज करती है. तो अगर आप इसके बारे में बता दें. जी अच्छी बात है. मैं दोनों का सवालों का जवाब देता हूँ इख्तिसार के साथ. आप सुनिए, बहुत मेहरबानी आपकी मेरी बहन, बहुत मेहरबानी आपकी. अच्छा, अब दूसरा सवाल आपने किया कि अबू बकर उमर जो है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदफून है. जी बिल्कुल मदफून है, मदफून है. लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पे मदफून है? कहाँ पे मदफून है? वो अपने घर पे मदफून है, अपने घर में मदफून है. ये जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर था, ये किसी की मिल्कियत नहीं थी. ये खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जाती मिल्कियत है, जाती मिल्कियत है. अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उन्होंने ये कभी भी तारीख में नहीं है कि अजवाज के अपने घर थे. खूब याद रखिए, कोई ना कहे कि आयशा का घर था, ये किसी का घर नहीं था. ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना जाती घर था. ये नहीं था कि आयशा के अब्बे ने उसको घर लेके दिया है ना, या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर खरीद के आयशा को तबलीग कर दी. अजवाज अगर रहते, ये कई तारीख में नहीं है, उनकी बीवियां रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान में रहते थे. मकान मिल्कियत है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की. दुनिया से गए हैं वो, हम तो कहते हैं उनकी मीरास है. वारिस उनका फातिमा तो जहरा सलामुल्लाह अलैहा, ये सब रसूल हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा की मिल्कियत है. मिल्कियत है कौन? सब जो बुयूत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के. क्योंकि औरतों को इर्स नहीं मिलती. औरत से मुराद अजवाज को इर्स नहीं मिलती मकान से. अजवाज को अगर कोई मर्द मर जाता है तो उसके उसका जो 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 जायदाद है उसकी कीमत औरत को दिया जाता है, अजौजा को दिया जाता है. ठीक है ना? वो भी कौन सा, आठ हिस्से में से एक हिस्सा बीवी को दिया जाता है. आठ हिस्से में से एक हिस्सा बीवी. वो अगर मसलन मकान की कीमत है 10 लाख, तो उसमें से कीमत करेंगे, उसमें आठ में से एक किस्मत दिया. उसके 9 बीवियां हैं तो 9 में से उसकी कीमत जो है वारिस को देना होगा. उसको जो जिसको वारिस को 9 में से 9 के 8 8 1 8 को 9 हिस्सा 9 में तकसीम करेंगे तो एक हिस्सा हर एक जौजा को मिलेगी. बहरहाल हमारे नजदीक यह है कि वो बीबी सलामुल्लाह अलैहा की मिल्कियत है. अब बीबी सलामुल्लाह अलैहा की मिल्कियत है तो अबू बकर उमर जो वहां पर दफन हुए हैं तो वो तो बीबी सलामुल्लाह अलैहा की इजाजत से वहां पर मदफून नहीं है. बीबी सलामुल्लाह अलैहा दुनिया से गई हैं तो उनके पास उनके 2 बेटे हैं, इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम उनके वारिस हैं. उनसे भी इजाजत नहीं लिया कि हम आपके मकान में दफन करना चाहते हैं उनकी जायदाद. तो ये उनकी दफन जो है ये क्या है? ये गस्ब है, गस्ब है. ये शिया नुक्ते नजर से. अब मुखालिफिन के नुक्ते नजर से आप कहते हैं कि यह सदका है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. वह हदीस झूठी है, मान भी लें ना कि सदका है तो सदका किसका हक है? सदका तो सब मुसलमानों या बैतुलमाल को जाएगा, यानी सब मुसलमान उसमें शरीक हैं. ठीक है ना? सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरका है उसमें सब मुसलमान शरीक हैं. या तो ये फकरा का हक, कहेंगे ये सदका जो है फकीर फकरा का हक. तो अजीजो वो भी फकरा है मुस्लिमीन का. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जायदाद है कहते हैं कि ये सदका है. सदका किसका है? फकीर मिस्कीन बेचारे का हक बनता है. ठीक है ना?
تو فقیر مسکین ہے بیچارے کا جب حق ان کی ملکیت بنتا ہے تو ان کی ملکیت پہ آپ آگے اپنا ادھر ہاں آپ ادھر تجاوز کریں کہ ہم اس کو قبرستان بنا رہے ہیں یہ تو یہ کبھی فقراء سے آپ نے اجازت لیا اگر وہ اجازت دیتے ہیں کہ بھائی چلے ہم اجازت کبھی اجازت نہیں لی یا بیت یا سب مسلمانوں سے کیونکہ سب مسلمان بیت المال میں شریک ہیں ان سے اجازت لیں کسی اجازت نہیں لی بھائی کسی سے اجازت نہیں لی ان لوگوں نے ٹھیک ہے نا بھائی کسی سے اجازت نہیں لی ان لوگوں نے تو ابو بکر عمر کا جو دفن ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ایک غصب ایک چوری ہے ایک کیا بولتے ہیں اردو زبان میں غصب غصب کو غصب ہی بولتے ہیں نا آپ کسی ناجائز قبضہ ناجائز قبضہ ہے شیعہ نقطہ نظر سے ملک کس کا ہے ملکیت کس کی ہے زہرا سلام اللہ علیہا ان کے ورثہ امام حسن امام حسین علیہ السلام کی ان سے اجازت نہیں لیا گیا مخالفین کے نقطہ نظر سے وہ کیا ہے وہ صدقہ ہے صدقہ ہے صدقہ سب مسلمانوں سے شریک ہے مسلمانوں سے کبھی اجازت نہیں لی ابو بکر عمر کے ہم یہاں پہ دفن کرنا چاہتے ہیں کبھی اجازت تو ان ناجائز قبضہ ہے بیت المال پر یا کہتے ہیں کہ سب اس میں فقراء مسلمین کا حق ہے وہاں پہ بھی جو ہے وہ فقراء مسلمین سے بھی اجازت نہیں کن سے اجازت لی عائشہ سے اجازت لی تو آپ مجھے بتائیے اگر یہ واقعا عائشہ کا ملک ہے یہ گھر کیسے عائشہ کا ملک بنا عائشہ نے کبھی خریدا ہے اپنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھر ہے اپنے حیات طیبہ میں کبھی ہمیں وہ حدیث دکھائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ یہ مکان میرا ہے آج میں نے تبلیغ کر دی تبلیغ یعنی میں نے بخش دیا یہ عائشہ کا بن گیا کبھی کوئی ایسی حدیث نہیں ہے یا مثلا عائشہ کے ابے نے اس کے لیے گھر خرید کے دیا ہو کہ بھائی یہ جہیز میں ہے تو میں ادھر جا کے رہوں کبھی نہیں یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا گھر ہے ذاتی جائیداد ہے کسی شخص کے ذاتی جائیداد اس کے ورثے کو انتقال ہوتا ہے یہ تو سب مسلمانوں کو قرآن کی آیت ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر حظ الانثیین کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یوصیکم اللہ فی اولادکم کہ اپنے اولاد کے حق میراث کو نہ بھولنا حق اولاد کو نہ بھولنا کہ بیٹے کو دو حصے ملیں گے بیٹی کو ایک حصہ ملے گا اگر بیٹا ہے ہی نہیں تو بیٹی کو سب حصے ملیں گے نا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چاہے شیعہ حدیث کو لے لیں چاہے مخالفین کے حدیث کو لے لیں یہ غصب ہے چوری ہے چوری ہے یہ ناجائز قبضہ ہے اب اگر میں مثلا میرا کوئی عزیز مرتا ہے تو میں آ کے اس کو آپ کے مکان پہ آپ کے گھر میں دفن کرتا ہوں آپ کی اجازت کے بغیر آپ کیا کہیں گے آپ پولیس کو بلائیں گے نا آپ پولیس کو فون کریں گے اپنے رشتہ داروں کو فون کریں گے کہ یہاں پہ ایک بدماش آیا ہے وہاں پہ جو ہے وہ دفن کر رہا ہے اپنے میت کو تو وہاں پہ مدفون ہے عزیزو وہ کیا ہے وہ بھی غصب ہے آپ اپنے علماء سے طلب کریں نا اگر آپ کہتے ہیں یہ عائشہ کی ملکیت ہے عائشہ کی ملکیت کیسے بنی یہ گھر اگر آپ کہتے ہیں میراث سے بنی ہے عورت کو زوجہ کو میراث نہیں ملتی بیٹی کو ملتی ہے اور پھر آپ لوگ تو کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث نہیں ہوتی اگر کہتے ہیں یہ عائشہ کا ذاتی ملک تھا تو وہ مجھے دکھائیں ہمیں دکھائیں ہم شیعوں کو دکھائیں کہ وہ کہاں پہ ہے وہ سند کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گھر جو ہے وہ اس نے اس کی ملکیت منتقل کر دی اپنی بیوی کے نام کہاں پہ کہیں بھی نہیں ہے یا عائشہ کے ابے نے گھر لے کے دیا تھا وہ گھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تھا عائشہ کا ذاتی مکان تھا کچھ بھی نہیں ہے وہ عائشہ کا ذاتی مکان نہیں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی مکان تھا بہرحال میں نے بات لمبی کر دی امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آئی ہو